अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। आज भी मैं आपके साथ कुछ ऐसे मनफी सोच, मनफी असरात या फिर मनफी किरदार वाले लोगों से बचने की कुछ ऐसे टिप्स और कुछ ऐसे आइडियाज़ शेयर करूंगी कि जिससे आप अपने आप को महफूज भी रख पाएंगे और सेव भी कर पाएंगे। और उसके अलावा ये कि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। हमारे सोशल सर्कल में आसपास हर वक्त मनफी सोच के हामिल अफराद मौजूद होते हैं, बेशक वो आपके रिश्तेदार हों, आपके फ्रेंड सर्कल में हों, आपके स्कूल गैदरिंग में हों, आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी कहीं पे भी ऑफिस में इस तरह के अफराद मौजूद होते हैं कि जो कहीं ना कहीं हसद का शिकार होते हैं या फिर ये कि उनकी सोच बहुत नेगेटिव होती है और वो हमें भी परेशान कर रहे होते हैं। तो आज इस वीडियो में इसी बारे में बात होगी और कुछ ऐसी टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी जो कि मेरे लिए बहुत हेल्पफुल रहीं और अभी भी मैं उन पर अमल करती हूँ और अपने आप को स्ट्रॉन्ग फील करती हूँ। तो चलें जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि हमने किस तरह से ऐसे लोगों से अपने आप को महफूज रखना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जी अपनी एनर्जी बचाएं, अपने आप को उनसे कम मिलना जुलना करें, अपने आप को ऐसे लोगों के साथ बहुत ज़्यादा गैदरिंग करना या फिर ये कि बहुत ज़्यादा उन लोगों के पास बैठना जो कि नेगेटिव आपके दिमाग में भी ख्यालात डालते रहते हैं। ख़ुद तो वो नेगेटिव होते ही हैं लेकिन दूसरों के दिमाग में भी नेगेटिविटी भरते रहते हैं। तो ऐसे लोगों से मिलना जुलना बहुत लिमिटेड कर दें। बहुत ज़्यादा ज़रूरत या इमरजेंसी की कोई सूरत हाल हो तो तब मिलना ज़रूरी है, वरना ऐसे लोगों से अगर आप बहुत ज़्यादा कॉल्स पे बातें करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा आपका मेल जोल है तो उसको थोड़ा सा लिमिटेड करें। आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी। इमोशनली अपने आप को डिस्टेंस पे रखें ताकि आप ऐसे लोगों को ये बता सकें कि भाई आप नेगेटिव हैं तो हम लोग आपके साथ मिलके नेगेटिविटी नहीं फैला सकते माशरे में। क्योंकि देखें, नेगेटिविटी फैलाने वाले लोग आपको बहुत सारे मिल जाएंगे लेकिन अगर आपको कोई पॉजिटिव पर्सन मिलता है तो उसकी कदर करें। बेशक वो जैसा भी हो, पॉजिटिव पर्सन मिलना बहुत मुश्किल काम है। बेशक वो आपकी सोशल गैदरिंग में हो, आपके बहन भाइयों में हो, आपके फ्रेंड लिस्ट में हो, आपकी फैमिली में कहीं भी ख़ानदान में हो, तो उस शख्स को आप प्रेफर करें बजाय इसके कि नेगेटिविटी जो फैलाने वाले अफराद हैं। क्योंकि नेगेटिव पर्सन जो होता है ना वो खुश रह सकता है और ना वो दूसरों को खुशी दे सकता है। इसलिए ऐसे लोगों से बहुत लिमिटेड रहना, अगर आप मुनासिब समझते हों तो बिल्कुल कट ऑफ कर देना भी में भी कोई हर्ज नहीं है। क्योंकि ऐसे लोग हमें फ़ायदा नहीं दे सकते, नुकसान उल्टा ज़रूर दे देते हैं। उन पे फोकस करने की बजाय अपनी लाइफ पे फोकस करें। उनकी नेगेटिविटी से बचने के लिए सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप जो अपने काम कर रहे हैं, मतलब ये कि आप अपने करियर को सेट करें, आप अपनी सक्सेस पे ध्यान दें। अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपनी स्टूडेंट जो पढ़ाई की लाइफ है उसको इंजॉय करें, इंजॉय भी करें और साथ में अपनी सक्सेस की तरफ फोकस करें। उससे आप देखेंगे कि आपका जो आपकी अचीवमेंट्स जो है ना वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाएंगी और ऐसे लोग आपकी सोशल सर्कल से, आपकी गैदरिंग से साइड पे हो जाएंगे और ऐसे लोगों को खुद ही फिर एहसास होना शुरू हो जाता है कि भाई ये बंदा हमसे लिमिटेड हो रहा है, हमसे इसने हदूद और क़यूद मुकर्रर कर दी हैं कि जिसकी वजह से हमें भी अब इनसे थोड़े से डिस्टेंस पे रहना चाहिए। नेक्स्ट जो पॉइंट है ना जी वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लास्ट वाला पॉइंट बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा, कहीं ना कहीं आपको सबक ज़रूर सिखाएगा, आपको ये ज़रूर बताएगा कि ऐसे लोगों को आपने किस तरह से डील करना है। सबसे पहली जो बात मैंने आपसे की वो ये थी कि आप अपने जो आप ऐसे लोगों से राब्ते थोड़े से कम कर दें। आहिस्ता आहिस्ता आप उनको मज़ीद कम करते जाएं, आपके हक़ में बेहतर होगा। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि आप अपनी बाउंड्रीज सेट करें। आप ऐसे लोगों को हम क्या करते हैं ना कि चूँकि हम सीधे सीधे होते हैं, सीधे सीधे से मुराद ये कि हमारा जो कंसर्न होता है वो नेगेटिविटी की तरफ नहीं होता। हम पॉजिटिव जो लोग होते हैं ना वो बहुत जल्दी दूसरों की बातों में भी आ जाते हैं। हम समझते हैं कि भाई हर बंदा जो हमसे बात कर रहा है वो कहीं ना कहीं स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, ऑनेस्ट होगा हमारे साथ कहीं ना कहीं अच्छे ताल्लुकात बरकरार करना चाहता होगा। तो ऐसे लोग जो होते हैं जो नेगेटिविटी फैलाना चाहते हैं ना, आप यकीन करें कि वो आपको हर जगह पे कहीं ना कहीं इस्तेमाल करना चाहेंगे। आपको आहिस्ता आहिस्ता इस चीज़ की खुद समझ आना शुरू हो जाएगी कि वो आपको कहीं ना कहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों को आपने, जब आपको समझ आ जाए तो आपने हर मसले में जहाँ पे आप इनकी हेल्प कर सकते हैं तो हेल्प करने में तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि हेल्प करना एक अच्छी बात है, हमने अल्लाह की रज़ा के लिए हेल्प करनी होती है। लेकिन हर जगह पे हेल्प करना भी आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। इसलिए ऐसे लोगों को नो कहना सीखें। हर चीज़ सुननी और एक्सेप्ट करना ज़रूरी नहीं होता। अगर कुछ बात आपको डिस्टर्ब कर रही है तो उसको पोलाइटली इनकार करना सीखें।
کیونکہ یہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا، بجائے اس کے کہ ہم ہر بندے کو اوکے اوکے یس سر کرتے پھریں، وہ ہمارا مس یوز کرنا شروع ہو جاتے ہیں ایسے لوگ۔ اور سینسٹیو جو ٹاپک ہوتے ہیں نا ان کو ایوائڈ کریں، مطلب آپ کی فیملی میں اگر کوئی سینسٹیو ٹاپک چل رہا ہے تو اس کو ایوائڈ کریں کہ اس کو ڈسکس کرنا ایسے ایوائڈ کریں۔ اگر کوئی بار بار پرسنل یا نیگیٹو باتیں کر رہا ہے تو اس ٹاپک کو ایوائڈ کریں۔ آپ کو خود سمجھ آ جائے گی کہ یہ بندہ کیوں مجھے اس طرح سے بار بار اس طرح کی بات کر رہا ہے، کیونکہ وہ جیسے ایک چسکے لینے والی بات ہوتی ہے، وہ آپ سے کچھ نہ کچھ اگلوانا چاہ رہا ہوتا ہے، آپ کی فیملی کے بارے میں یا پھر آپ کے کریئر کے بارے میں، یا آپ کی زندگی میں اگر کوئی ایسا مسئلہ چل رہا ہے تو وہ آپ کو ضرور ٹٹول رہا ہوتا ہے۔ وہ اس سے آپ سے کوئی کنسرن نہیں ہے، آپ جئیں مریں، آپ زندہ رہیں، آپ بھاڑ میں جائیں، کسی کو کوئی کنسرن نہیں ہے، لیکن یہ کہ وہ آپ کو صرف کہہ لینا کہ ٹٹول رہا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے جو ٹاپکس ہوتے ہیں ان کو ڈسکس کرنے سے اوائڈ کریں۔ اپنی باتیں آپ ایسے لوگوں کے ساتھ کم سے کم شیئر کریں، جتنی آپ کم شیئر کریں گے نا اپنی پرسنل انفارمیشن، آپ اتنے سکون میں رہیں گے۔ جتنی کم پرسنل انفارمیشن آپ انہیں دیں گے اتنی آپ کو نیگیٹیوٹی بھی آپ کے دماغ میں کم آئے گی، کیونکہ ایسے لوگ جو نیگیٹو مائنڈ ہوتے ہیں، نیگیٹو پرسن ہوتے ہیں، جن کے دماغ میں ہر وقت الٹی سیدھی سوچیں چل رہی ہوتی ہیں نا، تو جب آپ ان کے ساتھ اپنی پرسنل لائف یا پھر یہ کہ آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ چل رہا ہوتا ہے تو آپ ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے، تو بجائے اس کے کہ وہ آپ کو امپرومنٹ دینے کے یا پھر آپ کو حوصلہ دینے کے، آپ کو اسٹرانگ فیل کروانے کے، آپ کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے کے جائیں گے کہ ایسا کیوں ہو گیا یا کیسے ہو گیا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، فلاں نے ایسے تمہارے بارے میں کیوں بولا ہے، فلاں نے مطلب یہ کہ فلاں مطلب ایسی باتیں جو کہ آپ پھر بعد میں یہی سوچتے رہیں گے ہاں اس نے یہ بات کی تھی، ایسے کیوں کیا، ایسے کیوں کیا، ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا، مطلب اس طرح کی باتیں آپ یقیناً آپ کو میری بات کی سمجھ آ رہی ہوگی۔ تو اپنی باؤنڈری سیٹ کریں، جب آپ اپنی باؤنڈری سیٹ کر لیں گے نا تو اگلے بندے کو خود سمجھ آ جائے گی کہ بھئی یہ بندہ مجھ سے کترا رہا ہے، مجھ سے سائڈ اختیار کر رہا ہے، اس لیے میں نے بھی سائڈ پہ ہی رہنا ہے۔ تھرڈ جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بعض اوقات ہم پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ جس طرح ہم معصومیت میں یا پھر ہم آنیسٹ ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم اسٹریٹ فارورڈ ہیں، ہم نہ کسی کے بارے میں برا سوچیں گے، نہ کسی کے بارے میں نیگیٹو سوچیں گے، تو اگلا بندہ بھی ہمارے ساتھ ایسے ہی سلوک کر رہا ہے، ایسا ہی پیش آ رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا، ہر بندہ ہمارے جیسا نہیں ہوتا، اس لیے ایسے لوگوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کا نیگیٹو جو رویہ ہوتا ہے وہ آپ کا مسئلہ نہیں ہوتا، بلکہ ان کی ایک عادت بن چکی ہوتی ہے، ان کی ایک ہیبٹ بن چکی ہوتی ہے، پتہ نہیں مطلب بچپن میں یا پھر یہ کہ کچھ نہ کچھ ان کی لائف میں ایسا نیگیٹو گزرا ہوتا ہے کہ وہ انہوں نے اپنے زیادہ دماغ پہ سوار کر لیا ہوتا ہے، وہ اوور تھنکر بن چکے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد وہ نیگیٹیوٹی پھیلاتے ان کی ایک عادت بن چکی ہوتی ہے کہ جب تک وہ نیگیٹو بات نہ کریں، نیگیٹیوٹی نہ پھیلائیں، کوئی ایسی بات نہ کریں تو ان کو سکون ہی نہیں ملتا۔ تو وہ کیا کرتے ہیں کہ پیار یا دکھ دکھانے کے طریقے جو ہوتے ہیں نا وہ مطلب اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنا، ایسے لوگوں کی ایک یہ ہیبٹ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ مظلوم ثابت کرتے رہیں گے، بھئی میرے ساتھ میرے شوہر نے ایسے کر دیا، میرے ساتھ میرے بچوں نے ایسے کر دیا، میرے ساتھ میرے بھائی نے ایسے کر دیا۔ کبھی کسی کے ساتھ یہ ڈسکس کریں گے کہ میں بہت مظلوم ہوں، میری اگر کوئی مرد ہے تو وہ یہ کہے گا میری بیوی اچھی نہیں ہے، میرے بچے اچھے نہیں ہیں، میرے سسرال والے اچھے نہیں ہیں، میرے بہن بھائیوں نے ایسا کیا، اور کبھی کبھی مطلب اس طرح کی کرٹیسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہر رشتے کو، کیونکہ وہ خود انسیکیور ہوتے ہیں، کسی بھی رشتے سے وہ سیکیورٹی فیل نہیں کر رہے ہوتے، اس وجہ سے وہ اس طرح سے اپنی مظلومیت ثابت کر کے نا لوگوں کے سامنے تو اپنے آپ کو لوگوں کی جو ہمدردی ہے وہ سمیٹ رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی ایک تو یہ پہچان ہوتی ہے، اور دوسرا یہ کہ ان کی ایکسپیکٹیشنز جو ہوتی ہیں ان کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ایسا رشتہ دار ہے کہ جو نیگیٹو پرسن ہے، نیگیٹیوٹی ہی پھیلاتا رہتا ہے، پازیٹیوٹی کی اس سے امید ہی نہیں ہے، تو ان سے آپ کم سے کم ایکسپیکٹ کریں، اور چونکہ ہمیں پتہ ہے ان کی نیچر کا، تو اس لیے کوئی توقع لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کچھ بریانی کا ولاگ تھا، کچھ ایسے کیجولی ولاگز تھے جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیے۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ اسی طرح کی اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں، جس سے مجھے بھی فائدہ ہو اور مجھے پتہ چلے کہ آپ کو میرا کانٹینٹ پسند آ رہا ہے اور آپ کا بھی فائدہ ہوتا رہے۔ ویڈیو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر دیں، اور ایک اچھا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ مجھے موٹیویشن مل سکے۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو، اللہ حافظ۔